अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मेरा नाम मोहम्मद इस्माइल है और मैं चीफ एग्जीक्यूटिव प्रॉपर्टी नामा कंसल्टेंट हूँ। अ, हमारे चैनल प्रॉपर्टी नामा के ऊपर आप रेगुलर देखते रहते होंगे वीडियोस, रियल एस्टेट कंसल्टेंसी के हवाले से, रियल एस्टेट के टॉपिक्स, प्रॉपर्टी के हवाले से, इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में टोटल ओवरऑल मेजर शहरों में और ओवरऑल टॉपिक्स। आज जो टॉपिक है जिस पर मैं बात करने जा रहा हूँ वो है कि प्रॉपर्टी या जो रियल एस्टेट फील्ड है, इसका इसमें इन्वेस्टमेंट का फ्यूचर क्या है पाकिस्तान के अंदर 2018 और 19 के हवाले से, क्योंकि ऑलरेडी कुछ टाइम तो स्किप हो चुका है, अब तो मार्च अप्रैल आ चुका है। तो ये जो अगले महीने है और नेक्स्ट जो कमिंग ईयर है उसमें क्या फ्यूचर होगा प्रॉपर्टी का, उस हवाले से मैं कुछ चीज़ें आपके सामने रखूँगा। कंप्लीट आप इंशाल्लाह वीडियो देखेंगे तो आपको समझ आएगी कि अब क्या होने जा रहा है और क्या हो चुका है। इसमें जो मेन मैं सबसे पहले तो ये बात करूँगा कि जितने भी प्रॉपर्टी इन्वेस्टर्स थे, जितने लोगों ने भी प्रॉपर्टी ली थी, चाहे घर लिए, प्लॉट लिए, अपार्टमेंट्स लिए, जिस शहर में भी लिया, ओवरऑल पाकिस्तान के अंदर जिन लोगों ने भी इन्वेस्टमेंट की थी, मेनली काफ़ी सफ़र किया है रियल स्टेट की इंडस्ट्री ने पाकिस्तान के अंदर ये लास्ट 2 सालों के अंदर। ठीक है, अभी फिर रिसेंटली जब नई गवर्नमेंट आई तो उसमें फिर बहुत ज़्यादा सफ़र होना शुरू हो गया, बहुत ज़्यादा नुकसान शुरू हो गया। उसकी वजह ये हुई कि जो पिछली हुकूमतों में जो हमारे प्रोजेक्ट्स के लोग थे, जो हाउसिंग प्रोजेक्ट्स बनाते थे, वो मली भगत से पैसे शैसे दे के आगे पीछे एनओसीज ले लेते थे, फेक एनओसीज लेके तो काम शाम कर रहे होते थे। अब नई हुकूमत आई और उन्होंने जिस तरह आपके सामने काफ़ी सारी पॉलिसीज स्ट्रिक्ट कर दी है, रियल अब परफॉर्मेंस चाहती है सोसाइटीज़ की, बैन कर रहे हैं, तो उस वजह से जो काफ़ी सारे हाउसिंग प्रोजेक्ट्स थे उन्होंने फिर रियल में काम करना शुरू कर दिया और रियल जो एनओसी था वो हासिल करने की तगोदो शुरू कर दी। तो उसमें काफ़ी सारा टाइम तमाम प्रोजेक्ट्स का गुजर चुका था और उस दौरान जो है वो सोसाइटीज़ की जो जिन जिन लोगों ने इन्वेस्टमेंट की थी, पाकिस्तान ओवरऑल टोटल पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ, वो तमाम नीचे जा चुकी थी और लॉस में लोग चले गए और अपनी जो एक इन्वेस्टमेंट बहुत अच्छा प्रॉफिट था तो प्रॉफिट भी कम हो गया लोगों का। इस तरह का मेन अगर आप मैं मिसाल के तौर पे दूँ तो सबसे बड़ी मिसाल है बहरिया टाउन कराची की। इतना बड़ा प्रोजेक्ट बना लेकिन पिछली हुकूमतों के अंदर उन्होंने जो ज़मीन ली वो बहुत सस्ती ली, वो 8 लाख रुपए एकड़ ली। अब सुप्रीम कोर्ट ने उनको 2.5 करोड़ रुपए एकड़ दोबारा ज़मीन बेची और उनको लीगल कर दिया और उनसे पैसा ले लिया। इस दौरान बहरिया टाउन कराची में 2 साल सफ़र किया और बहुत नीचे गया। इस तरह लाहौर के प्रोजेक्ट्स की बात करें, इस तरह पिंडी में प्रोजेक्ट्स की बात करें, गुजरांवाला के प्रोजेक्ट्स की बात करें, तमाम प्रोजेक्ट की जितनी भी डेवलपमेंट अथॉरिटीज़ है, हुकूमत ने सबको डंडा दिया कि भाई आप रियल काम करो, रिश्वत नहीं लेनी, पैसे नहीं लेने और ज़बरदस्त किस्म का काम करना है। तो फिर क्या हुआ कि उन्होंने उनमें भी सख्ती आ गई। अब इस तरफ से सोसाइटीज़ वालों ने भी फिर मेहनत करना शुरू कर दी, डेवलपमेंट शुरू कर दी, कागजात पूरे करने शुरू कर दिए। इस दौरान क्या हुआ कि इन्वेस्टर डर गया और इन्वेस्टमेंट काफ़ी लोगों को नुकसान होता रहा। अब दूसरी उसमें मिसाल लेते हैं डीएचए वैली की, अगर आप मिसाल लेते हैं उसके ऊपर भी आप जिस तरह काम शुरू करें। अब क्या हुआ, ये तो हो गया, अब क्या हो रहा है, अब क्या हो रहा है कि अब सोसाइटीज लीगल हो रही हैं। हुकूमत उनको एक एक प्लेट में बिठा के, एक मीटिंग में बिठा के कह रही कि आप ये स्टेप्स करो, आपको एनओसी मिलेगा। यानी कि वो जो ये जो स्टेप्स हैं तमाम, ये मेरी और आपकी और तमाम इन्वेस्टमेंट्स की सेफ्टी है। पाकिस्तान के अंदर तमाम बहरिया टाउन कराची को सुप्रीम कोर्ट ने पकड़ा, उससे फायदा हुआ इन्वेस्टर को, रियल चीज सामने आई कि भाई क्या हो रहा है और जो है लीगल होगी चीज, केस क्लियर हो गया। अब बहरिया टाउन कराची बूम की तरफ जा रहा है। डीएचए वैली को अब थोड़ा सा देख लें कितना लॉस में जा रहा था, अब डेवलपमेंट शुरू होगी, रेलेवेंट अथॉरिटीज ने उनके ऊपर हाथ डाला। इस तरह नैब ने काफी सारे प्रोजेक्ट्स को हाथ डाला कि भाई क्या जो है ना फाइलें बेच रहे हो, जमीन है नहीं, रोला लफड़ा सारा। उस मर्द में काफी सारे प्रोजेक्ट्स ने जो है फिर काम करना शुरू कर दिया। फिर उन्होंने वजाहतें दी, जिसने लैंड नहीं ली हुई थी उसने लैंड ले ली, जिसने डेवलपमेंट नहीं शुरू की थी उसने डेवलपमेंट शुरू कर दी। तो अब सोसाइटीज पाकिस्तान के अंदर ओवरऑल एक बेहतरी की तरफ जा रही है। जब से इमरान खान साहब की हुकूमत आई है एक पॉजिटिविटी की तरफ जा रही है। दूसरा इसमें जो एक मेन डाउनफॉल आ रहा था वो ये था कि पिछले हुकूमत के अंदर तो बस हर चीज अन्यवाही जा रही थी, ना उस तरह को खास को टैक्स और ना कुछ, ना कोई रेगुलेटरी बॉडी थी, ना कोई डेवलपमेंट अथॉरिटीज थी, ना उनमें कोई काम था। बस जिसने पैसा दिया उसने एनओसी ले लिया। अब थोड़ा सा ये कि अब सही साफ सुथरा काम करना पड़ेगा अगर किसी ने प्रोजेक्ट करना है, और भागना नामुमकिन हो गया। अब जो भाग रहे हैं डंडा दे रहे हैं उनको पकड़ के जेल में डाल रहे हैं, पैसा निकलवा रहे हैं, रिकवरीज करवा रहे हैं। तो अब जो रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट का फ्यूचर है वो बहुत अच्छा फ्यूचर है एज कम्पेयर टू पास्ट।
اب میگا اچھا دوسری جو ایک پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ جو میگا پروجیکٹس تھے، جس طرح بڑے بڑے روڈز بننے تھے، کچھ جگہ سے موٹر وے گزرنی تھی، کچھ جگہ رنگ روڈ بننا تھا، ایک تو یہ کہ حکومت جب سے آئی تب سے تو حکومت کے پاس پیسہ ہی نہیں. پچھلے آپ کو پتا ہے جس طرح کیا کیا لوگوں نے، خزانہ خالی کر کے چھوڑ کے چلے گئے تھے. جب نئی حکومت آئی پیسہ انہوں نے ریکوریز کرنی تھی، انہوں نے ریکوری کر لی. اب تھوڑا سا ریونیو جنریٹ ہوگا، جب ریونیو جنریٹ ہوگا تو اب ہمارے جو بڑے بڑے میگا پروجیکٹس ہیں، اور رنگ روڈ ہو گیا، جو کافی شہروں میں رنگ روڈز بننے ہیں، بڑے بڑے روڈز بننے ہیں، پل بننے ہیں، بریجز بننے ہیں. پچھلی والی حکومتوں میں صرف یہی بنا رہے تھے، لیکن اب اس کے ساتھ ساتھ اور کافی سارے کام بھی ہو رہے ہیں، جس سے ریئل ٹائم انویسٹمنٹ کے اندر ایک جو ہے نا ایک جو ہے ایک پازیٹیوٹی آئے گی. اس طرح مثال کے طور پہ ہم مثال لیتے ہیں رنگ روڈ راولپنڈی کی، تو رنگ روڈ راولپنڈی کافی عرصے سے شکار ہے اس چیز کا کہ بھائی بجٹ شجٹ. تو اب اگر ریونیو جنریٹ ہو کے اس پہ بجٹ آ جائے گا، اس کا بجٹ ریلیز ہو جائے گا، تو اس پہ بھی کام ہو جائے گا. تو اوور آل اس علاقے کی انویسٹمنٹ، اس طرح کراچی میں جو M9 موٹر وے ہے اس کے اوپر بھی کام ہو رہا ہے. اس کی وجہ سے اس طرح ملتان کی بات کرتے ہیں، لاہور کی بات کرتے ہیں، تمام علاقوں میں ایک پازیٹیوٹی آ رہی ہے. ٹھیک ہے. دوسرا یہ تھا کہ ابھی جو حکومت کی جو پالیسیز آ رہی ہیں، لاہور کے اندر جس طرح ایک پالیسی آئی ہے کہ بھائی ایگریکلچر لینڈ کے اوپر سوسائٹی نہیں بنے گی. یہ ساری چیزیں ایک طرف تو ہمیں بری بھی لگتی ہے، لیکن ایک طرف ان چیزوں کا یہ فائدہ ہے کہ تمام سوسائٹیز والے جو ہے وہ ایک بنجر قسم کی جو لینڈ ہے اس کو آکوپائی کریں گے، اور ریئل جو ہے ایک جگہ اس جگہ کو سوسائٹیز بنائیں گے جہاں پہ جو ایگریکلچر لینڈ نہیں ہے، اور اس کے اوپر سوسائٹی بنائیں گے. تو اوور آل پاکستان کی جو ہے اکانومک اسٹیبلٹی کی طرف جائے گا. اوور آل جب لوگ ٹیکسز دیں گے، یہ جب پیسہ نچوڑیں گے، تو جب ہمارا ٹیکس جب پراپر ہاتھوں میں جائے گا گورنمنٹ کے، تو گورنمنٹ کی جو ٹارگیٹس ہیں وہ اچیو ہوں گے. اس سے بھی آپ کے پورے پاکستان کی ریل اسٹیٹ انویسٹمنٹ کے اوپر جو ہے نا ایک پازیٹیو افیکٹ پڑے گا. اس طرح گوادر کی بات کرتے ہیں تو گوادر کے اندر جو ابھی ریسنٹلی اب $20 بلین اور $2 بلین کی جو انویسٹمنٹ کا وعدہ کر کے گئے ہیں عرب کے شیخ اور جو بھی آئے ہوئے تھے، تو آپ سٹوری ساری کہانی آپ کے سامنے، اس پہ میں نے ویڈیوز بنائی ہیں. اس سے گوادر کے اندر انویسٹمنٹ ایک بوم آ رہا ہے، لوگ گوادر کی طرف موو کر رہے ہیں کہ ہم یہاں پہ انویسٹمنٹ کریں. ان کو نظر آ رہا ہے کہ عمران خان صاحب از گوئنگ ٹوورڈ دا پازیٹیو وے. یہ نہیں ہوگا کہ پیسہ جیب بھی ڈالا تو نس جائیں گے. اب انشاءاللہ کوئی بھاگ نہیں سکتا. اب دیکھ لیے بڑے بڑوں کو پکڑ لیے، چھوٹے موٹے نے کہاں بھاگنا ہے. اب اگر بہیویئر ٹاؤن جیسے کیس کے اندر حکومت وقت پکڑ کے تو پیسہ لے سکتی ہے اور اپنے اصولوں پہ ان کو منوا سکتی ہے. 8 لاکھ روپے ایکڑ زمین خریدنے والے کو 2.5 کروڑ روپے پہ دوبارہ بیچنا اگر حکومت کر سکتا ہے، تو یہ چھوٹے موٹے گلو ملو جو آگے پیچھے چھوٹے موٹے پروجیکٹ کر رہے ہیں، اور اگر کوئی یہ سوچ رہا ہے کہ میں فراڈ کر کے بھاگ دوں گا، تو بھائی اب یہ پاسبل نہیں رہا. اب پاکستان جو فورن پالیسیز کی طرف جا رہا ہے، جو انٹرپول کی طرف جا رہا ہے، باہر سے پکڑ کے لوگ آ رہے ہیں. اب جو کرپشن کرے گا یا تو وہ خودکشی کر لے تو بچ جائے گا، ادروائز وہ بچنے والا نہیں ہے. اور جو فراڈ کرے گا کسی کلائنٹ کے ساتھ، جو کہے گا کہ میں سوسائٹی بناؤں گا اور پیسے لے کے بھاگ جاؤں گا، پیارے بھائیو اب یہ بالکل پاسبل نہیں رہا اس طرح جس طرح پہلے تھا. تھوڑی بہت پھر بھی مائنر اس میں ہوتی ہیں آبجیکشنز کہ پھر بھی کچھ نہ کچھ کر سکتا ہے انسان، لیکن موسٹلی اب لوگ کو ڈنڈا مل رہا ہے، کام ہو رہا ہے، سب چیزوں کے اوپر پازیٹیوٹی کی طرف جا رہا ہے. تو انشاءاللہ جو انویسٹمنٹ فیوچر ہے پاکستان کا، پاکستان کے اندر ریل اسٹیٹ پراپرٹی کا انویسٹمنٹ، وہ انشاءاللہ بہت پازیٹیو ہے. اور انشاءاللہ پاکستان جس طرح ہم دیکھ رہے ہیں کہ پازیٹیوٹی کی طرف جا رہا ہے، ہر پوائنٹ کے اوپر پازیٹیوٹی کی طرف جا رہا ہے. اگر آپ ابھی جس طرح حالات کشیدہ تھے اس میں بھی آپ نے پاکستان کا رول دیکھ لیا، کتنا بہترین قسم کا رول پاکستان نے پلے کیا. اس طرح جو ابھی ڈرلنگ کر رہا ہے سمندر کے اندر تیل نکالنے کے لیے پاکستان، اس سے بھی پاکستان میں فائدہ ہوگا. عرب جو بلوچستان کے اندر ریفائنریز لگا رہے ہیں، اس سے آپ کے گوادر کی انویسٹمنٹ میں فائدہ ہوگا. DHA آپ کا کوئٹہ کے اندر جو آ رہا ہے، اس سے کوئٹہ کی بلوچستان کی پراپرٹی انویسٹمنٹ اٹھے گی. اس طرح جو ریلیونٹ اتھارٹی ڈنڈا دے کے کام کروا رہی ہے پروجیکٹ سے، اس سے انشاءاللہ ہوتا ہے. لیکن اس میں آف دا ٹاپک کچھ چیزیں ایسی ہیں جس کے اوپر ابھی بھی کام ہونا چاہیے. ریلیونٹ اتھارٹیز کو صاف اور شفاف طریقے سے کام کرنا چاہیے، نہ کہ پیسے لے کے ملی بغیر سے کام کرنا چاہیے. مزید جو ہے چینل کو سبسکرائب کریں گے تو پاکستان کی ریل اسٹیٹ کے انویسٹمنٹ کے حوالے سے آپ کو ویڈیوز ملتی رہیں گی. چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. ویڈیو اچھی لگے تو لائک، نہیں اچھی لگے تو ڈس لائک. اور مزید اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. محمد اسماعیل کو اجازت دیں. اللہ حافظ.